24 नवंबर 1971 अमेरिका की तारीख का एक ऐसा दिन जिसका राज आज भी हल नहीं हो सका। एक आम लिबास पहने शख्स खामोशी से एक मुसाफिर त्यारे में सवार हुआ। ना वो घबराया, ना उसने शोर मचाया और ना ही किसी को अंदाज़ा था कि चंद घंटों बाद वो दुनिया की सबसे पुरस्कार हाईजैकिंग का मरकज़ी किरदार बन जाएगा। इस शख्स ने दावा किया कि उसके ब्रीफकेस में बम मौजूद है। उसने हुकूमत से $2 लाख नकद और 4 पैराशूट का मुतालबा किया। हैरान कुन बात यह थी कि उसने किसी मुसाफिर को नुकसान नहीं पहुंचाया। फिर रात के अंधेरे में हज़ारों फीट की बुलंदी पर उड़ते हुए त्यारे से पैराशूट के साथ छलांग लगा दी और हमेशा के लिए गायब हो गया। ना उसकी लाश कभी मिली, ना वो ज़िंदा पकड़ा गया और ना ही आज तक कोई यकीन से बता सकता है कि आखिर डी.बी. कॉपर था कौन। क्या वो इस ख़तरनाक छलांग के बाद ज़िंदा बच गया या उसकी कहानी वहीं ख़त्म हो गई। आज की वीडियो में हम इस पुरस्कार वाक़े की मुकम्मल हकीकत जानेंगे। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मलिक अतीक अनफिल्टर्ड। अब चलते हैं इस दिन की तरफ जब ये पुरस्कार कहानी शुरू हुई। 24 नवंबर 1971 की दोपहर अमेरिका के शहर पोर्टलैंड के एयरपोर्ट पर एक शख्स पहुंचा। उसने अपना नाम डैन कॉपर बताया और नॉर्थ वेस्ट ओरिएंट एयरलाइंस की फ़्लाइट 305 का एक तरफ टिकट ख़रीदा जिसकी मंजिल सेटल थी। और उस ज़माने में हवाई अड्डों पर ना आज जैसी सख्ती सिक्योरिटी मौजूद थी और ना ही मुसाफिर की मुकम्मल तलाशी ली जाती थी, इसलिए वो बग़ैर किसी रुकावट के जहाज़ पर सवार हो गया। वो दरमियानी उम्र का एक आम सा शख्स दिखाई देता था। इसने स्याह रंग का सूट, सफ़ेद कमीज़, स्याह टाई और सन ग्लासेस पहन रखे थे। इसके हाथ में एक स्याह ब्रीफकेस था जिस पर किसी ने ख़ास तवज्जो नहीं दी। वो खामोशी से अपनी नशिस्त पर बैठ गया और ड्रिंक मंगवाई, सिगरेट जलाई और बिल्कुल पुरसुकून अंदाज में जहाज़ की उड़ान का इंतज़ार करने लगा। जहाज़ ने मुकर्रर वक्त पर परवाज़ शुरू की। मुसाफिर अपनी अपनी गुफ्तगू में मसरूफ़ थे। एयर होस्टेस मामूल के मुताबिक सबकी खिदमत कर रही थी और किसी को अंदाज़ा नहीं था कि चंद ही मिनट बाद एक ऐसा वाक़या पेश आने वाला है जो कई दहाइयों बाद भी दुनिया का एक ना सुलझने वाला राज बन जाएगा। तकरीबन 30 मिनट बाद उस शख्स ने एक एयर होस्टेस को अपने करीब बुलाया, जेब से एक तय किया हुआ कागज़ निकाला और खामोशी से उसके हाथ में दे दिया। एयर होस्टेस ने पहले उसे आम सा पैगाम समझकर नज़रअंदाज किया, लेकिन अगले ही लम्हे उस शख्स ने आहिस्ता से कहा, मैडम बेहतर होगा आप ये नोट अभी पढ़ लें, मेरे ब्रीफकेस में बम मौजूद है। एयर होस्टेस ने जैसे ही वो नोट पढ़ा उसके चेहरे का रंग बदल गया। नोट में साफ साफ लिखा था, इस शख्स के ब्रीफकेस में बम मौजूद है। वो घबरा गई मगर उस शख्स ने इंतहाई पुरसुकून लहजे में उसे अपने साथ वाली सीट पर बैठने का इशारा किया। चंद लम्हों बाद उसने आहिस्तगी से अपना ब्रीफकेस थोड़ा सा खोला। अंदर सुर्ख रंग के सिलेंडर नुमा सामान, तारें और एक बैटरी जैसी चीज़ नज़र आ रही थी। ये मंजर देखकर एयर होस्टेस को यकीन हो गया कि मामला इंतहाई संगीन है। उस शख्स ने अपने मुतालबात भी बता दिए। उसने हुकूमत से $2 लाख नकद, 4 पैराशूट और सेटल एयरपोर्ट पर जहाज़ में ईंधन भरने के लिए एक फ्यूल टैंक का मुतालबा किया। साथ ही उसने सख्ती से कहा अगर इसकी कोई शर्त पूरी ना की गई तो वो जहाज़ को धमाके से उड़ा देगा। एयर होस्टेस फ़ौरन कॉकपिट में गई और पायलट को तमाम सूरत हाल से आगाह किया। पायलट ने बग़ैर वक्त ज़ाया किए एयर ट्रैफिक कंट्रोल से रब्ता किया और चंद ही लम्हों में ये ख़बर FBI और दीगर अमरीकी हुक्काम तक पहुंच गई। हैरत की बात ये थी, इस पूरे वक्त में डी.बी. कॉपर ना घबराया, ना गुस्सा हुआ और ना ही उसने किसी मुसाफिर को नुकसान पहुंचाया। बाहर से वो एक आम शाइस्ता और पुरसुकून इंसान दिखाई दे रहा था, लेकिन उसके एक फ़ैसले ने पूरे अमेरिका की सिक्योरिटी को हिला कर रख दिया था। अब हुकूमत के सामने एक ही सवाल था, क्या इसके मुतालबात मान लिए जाएं या उसके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई की जाए। आखिरकार अमेरिकी हुक्काम ने मुसाफिरों की जान बचाने के लिए डी.बी. कॉपर के तमाम मुतालबात मानने का फ़ैसला कर लिया। जब फ़्लाइट सेटल एयरपोर्ट पर उतरी तो पुलिस, FBI और एयरपोर्ट हुक्काम पहले ही वहाँ मौजूद थे, लेकिन सब कुछ इंतहाई खामोशी से किया जा रहा था।
جہاز کے اندر موجود مسافروں کو خطرے کا احساس نہ ہو، چند ہی منٹوں میں $2 لاکھ نقد، 4 پیراشوٹ اور ایندھن کا انتظام کر دیا گیا۔ جیسے ہی سامان جہاز میں پہنچا، ڈی بی کوپر نے اپنا وعدہ پورا کرتے ہوئے تمام 36 مسافر اور 2 ایئر ہوسٹس کو آزاد کر دیا۔ اب جہاز میں صرف پائلٹ، کو پائلٹ، فلائٹ انجینئر اور ایک ایئر ہوسٹس رہ گئے تھے، لیکن حیران کن بات یہ تھی کہ اس کا منصوبہ ابھی ختم نہیں ہوا تھا۔ اس نے پائلٹ کو حکم دیا جہاز کو میکسیکو سٹی کی طرف لے جایا جائے۔ ساتھ ہی اس نے کچھ عجیب ہدایت بھی دی۔ اس نے کہا کہ جہاز زیادہ اونچائی پر نہیں بلکہ تقریباً 10,000 فیٹ کی بلندی پر پرواز کرے، رفتار بھی کم رکھی جائے، لینڈنگ گیئر مکمل طور پر اندر نہ کیا جائے اور پچھلا دروازہ کھولنے کے لیے تیار رکھا جائے۔ پائلٹ جانتا تھا کہ یہ سفر انتہائی خطرناک ہونے والا ہے، لیکن اس کے پاس ڈی بی کوپر کی بات ماننے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں تھا۔ شام ڈھل چکی تھی، بارش شروع ہو گئی تھی اور جہاز تاریک آسمان میں اپنی منزل کی طرف بڑھ رہا تھا۔ کسی کو معلوم نہیں تھا کہ اگلے چند منٹوں میں ایک ایسا واقعہ ہونے والا ہے جو دنیا کے سب سے بڑے رازوں میں شمار کیا جائے گا۔ جہاز رات کے اندھیرے میں اپنی منزل کی طرف بڑھ رہا تھا۔ باہر شدید بارش ہو رہی تھی، تیز ہوائیں چل رہی تھیں اور نیچے گھنے جنگلات پھیلے ہوئے تھے۔ ایسے خطرناک موسم میں کوئی بھی شخص طیارے سے چھلانگ لگانے کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا، لیکن ڈی بی کوپر کا منصوبہ کچھ اور ہی تھا۔ اس نے جہاز کے پچھلے حصے میں جا کر ایک پیراشوٹ پہنا، $2 لاکھ سے بھرا ہوا بیگ اپنی کمر کے ساتھ مضبوطی سے باندھا اور باقی عملے کو کاکپٹ میں رہنے کا حکم دیا۔ چند لمحوں بعد کاکپٹ میں موجود عملے نے اچانک ایک زوردار جھٹکا محسوس کیا۔ جہاز کا پچھلا دروازہ کھولا گیا۔ پائلٹ نے فوراً کنٹرول سنبھالا، لیکن چند سیکنڈ میں ایک اور جھٹکا محسوس ہوا۔ اس کے بعد مکمل خاموشی چھا گئی۔ کسی نے ڈی کوپر کو دوبارہ نہیں دیکھا۔ جب جہاز اپنی اگلی منزل پر اترا تو عملہ احتیاط سے پچھلے حصے کی طرف گیا۔ دروازہ کھلا ہوا تھا، ایک پیراشوٹ غائب تھا اور $2 لاکھ بھی ساتھ جا چکے تھے۔ ڈی بی کوپر ہوا میں کہیں گم ہو چکا تھا۔ یہیں سے امریکہ کی تاریخ کی سب سے بڑی تلاش شروع ہوئی۔ ایف بی آئی نے اندازہ لگایا کہ وہ واشنگٹن ریاست کے گھنے جنگلات میں کہیں اترا ہوگا، لیکن سوال یہ تھا کہ وہ واقعی اس خطرناک چھلانگ کے بعد زندہ بچ گیا تھا یا پھر رات کے اندھیرے نے اس راز کو ہمیشہ کے لیے اندر چھپا لیا۔ ڈی بی کوپر کے طیارے سے چھلانگ لگانے کے فوراً بعد ایف بی آئی، مقامی پولیس اور امریکی فوج نے ایک بڑے سرچ آپریشن کا آغاز کیا۔ ہیلی کاپٹروں نے جنگلات کے اوپر پروازیں کی، درجنوں تفتیش کار زمین پر اترے اور ہزاروں ایکڑ کے علاقے کی باریک بینی سے تلاشی لی گئی، لیکن ڈی بی کوپر کی لاش نہ ملی۔ حیرت انگیز طور پر پیراشوٹ اور نہ ہی $2 لاکھ سے بھرا بیگ ملا۔ تحقیق کے دوران ایف بی آئی نے سینکڑوں مشتبہ افراد سے پوچھ گچھ کی۔ کئی لوگوں نے دعویٰ کیا کہ وہ ڈی بی کوپر کو جانتے ہیں، جبکہ کچھ نے خود کو ہی وہ شخص قرار دے دیا، مگر جب بھی شواہد کا جائزہ لیا گیا ہر دعویٰ غلط ثابت ہوا۔ وقت گزرتا گیا لیکن اس پراسرار شخص کی کوئی سراغ نہ ملا۔ ایسے لگنے لگا جیسے وہ رات کے اندھیرے میں ہمیشہ کے لیے غائب ہو گیا۔ پھر تقریباً 9 سال بعد 1980 میں ایک ایسا واقعہ پیش آیا جس نے اس کیس کو دوبارہ دنیا بھر کی خبروں کی زینت بنا دیا۔ واشنگٹن ریاست میں دریائے کولمبیا کے کنارے کھیلتے ہوئے ایک 8 سالہ بچے کو ریت میں دبی ہوئی نوٹوں کی گڈیاں ملی۔ جب ان نوٹوں کے سیریل نمبرز چیک کیے گئے، سب حیران رہ گئے۔ یہ وہی رقم تھی جو ڈی بی کوپر کو تاوان کے طور پر دی گئی تھی، لیکن سب سے بڑا سوال اب بھی وہی تھا، اگر رقم کا صرف ایک حصہ ملا تو باقی پیسے کہاں گئے اور خود ڈی بی کوپر کہاں گیا؟ 1980 میں ملنے والے ان نوٹوں نے ایف بی آئی کو امید دلائی کہ شاید اب یہ راز حل ہو جائے گا۔ ماہرین نے علاقے کی دوبارہ تلاشی لی، زمین کی تہیں کھودی، دریا کے بہاؤ کا جائزہ لیا اور مختلف سائنسی تحقیقات بھی کی، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ نہ باقی رقم ملی، نہ پیراشوٹ
और ना ही डी.बी. कॉपर का कोई ऐसा सबूत मिला जो उसकी किस्मत का फैसला कर सके। वक्त के साथ साथ इस वाक़े पर कई नज़रियात सामने आए। कुछ माहिरीन का ख्याल था कि इतने ख़राब मौसम की सूरत हाल में त्यारे से छलांग लगाने वाला शख्स ज़िंदा नहीं बच सकता और वो जंगल में ही हलाक हो गया होगा। दूसरी तरफ कुछ लोगों का मानना था कि डी.बी. कॉपर एक तरबियत याफ्ता पैराट्रॉपर या फ़ौजी था जिसने पहले से मंसूबा बंदी कर रखी थी, इसलिए वो कामयाबी से फ़रार होने में कामयाब हो गया। बरसों तक FBI ने इस केस पर काम जारी रखा। हज़ारों सफ़हात पर मुश्तमिल रिकॉर्ड जमा किए गए, सैकड़ों अफराद से पूछ-गुछ की गई और जदीद DNA टेक्नोलॉजी की भी मदद ली गई, मगर कोई भी सबूत इस मामले को हल न कर सका। आखिरकार 2016 में तकरीबन 45 साल बाद FBI ने बाज़ाब्ता तौर पर इस केस की फ़ाल तहकीकात बंद कर दी, लेकिन इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं था कि राज हल हो गया था, बल्कि हकीकत ये थी कि दुनिया की सबसे मशहूर हाईजैकर की असल शनाख्त आज भी एक मौमा बनी हुई है। आज भी लोग यही सवाल करते हैं, क्या डी.बी. कॉपर वाकई इस छलांग के बाद ज़िंदा बच गया था, या फिर वो रात बारिश और घने जंगलात हमेशा के लिए उसका राज अपने साथ ले गए। शायद इस सवाल का जवाब कभी ना मिल सका। यही वजह है कि डी.बी. कॉपर का नाम आज भी दुनिया की सबसे बड़े हल ना होने वाले राजों में शुमार होता है। अगर आपको ये पुरस्कार कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपके ख्याल में डी.बी. कॉपर के साथ आखिर क्या हुआ था। अल्लाह हाफिज़।